बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है वो बड़ा अहम है। मुल्क में आपके इल्म में है कि जो दहशतगर्दी की हालिया वारदातें हो रही हैं, वाक़यात हुए हैं, उसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान भी शहीद हुए। मियाँ वाली ट्रेनिंग एयर बेस पर हमला भी हुआ जिसे नाकाम बनाया गया, और इसी तरह जो है वो मुख्तलिफ वाक़यात सामने आ रहे हैं। इन वाक़यात के पीछे है कौन? और मियाँ वाली एयर बेस पर जो हलाक दहशतगर्द थे, उनसे जो असला बरामद हुआ है वो बड़ा हैरानकुन है कि उन दहशतगर्दों ने जो असला इस्तेमाल किया वो अमरीकी साख्ता था। अमरीकी साख्ता ये असला इन दहशतगर्दों के पास कैसे आया, कैसे उनके हाथ लगा और उन्होंने कैसे इस्तेमाल किया, इसके मुतालिक हम आपको तफसीली आगाह करेंगे कि आया ये असला था क्या, और इस असला में क्या क्या चीज़ें शामिल थीं जो उन्होंने इस दहशतगर्दाना हमले में इस्तेमाल की। और फिर हम इस पर भी बात करने जा रहे हैं कि इस मियाँ वाली एयर बेस पर हमला के फौरी बाद तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया पर ट्रोलर्स हैं, उन्होंने क्या कंपेन जो है वो शुरू की, और उन्होंने इदारों के ख़िलाफ़ जो है वो कंपेन क्यों शुरू की और प्रोपेगेंडा क्यों किया। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि जो हालिया दहशतगर्दी की वाक़यात हैं, इसमें जो अंसर शामिल है कि अफ़गान महाजिरीन को उनके वतन वापस पहुँचाया जा रहा है। कहीं इसका जो लिंक है वो इससे तो नहीं जुड़ रहा कि जो जो है वो अफ़गान महाजिरीन के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हो रही है या उन्हें जो वापस किया जा रहा है, तो उसका कोई असर जो है वो पाकिस्तान में पड़ सकता है। इस पर हम बात करने जा रहे हैं, और हम बताएंगे कि तहरीक इंसाफ के जो ट्रोलर्स हैं, उनका मनफी प्रोपेगेंडा जो है वो किस हद तक जो है वो उसका असर पड़ रहा है, और लोग किस हद तक उस पर यकीन कर रहे हैं। आपके इल्म में है कि 3 सूबों में 3 दिनों में इंतहाई अहम वाक़यात हुए दहशतगर्दी के, जिसमें एक बड़ा वाक़या जो है वो ग्वादर के इलाका पस्ती में भी हुआ, जहाँ हमारे 14 जवान शहीद हुए। और एक बड़ा वाक़या पाकिस्तान एयर फ़ोर्स की ट्रेनिंग एयर बेस मियाँ वाली पर भी हमला हुआ, जिसे हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों ने अपनी जानों पर खेलते हुए उसे नाकाम बनाया था। इस ऑपरेशन में, इस हमला में, इस नाकाम हमला में 9 दहशतगर्द जो है वो मारे गए थे। और आज बड़े अहम इंकशाफात हुए हैं इस हमला के मुतल्लिक, और इस हमला में जो असला इस्तेमाल किया गया था उसके मुतल्लिक ये बताया गया है कि ये अमरीकी साख्त का असला था। अब बात ये है कि ये अमरीकी साख्त का असला इन दहशतगर्दों के पास कैसे आया? क्या ये वही असला है जो अमेरिका अफ़गानिस्तान में छोड़ गया है और अब वो असला दहशतगर्दों के हाथ लग गया है? क्योंकि आपके इल्म में है कि पाकिस्तान ने भी इस बात की निशानदेही की थी कि अमेरिका का जो असला है वो दहशतगर्दों के हाथ लग सकता है। पाकिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक ने ये इस खदशे का इजहार किया था, इस खतरे का इजहार किया था दुनिया के सामने कि अमेरिका की तरफ से छोड़े जाने वाला असला जो अफ़गानिस्तान में वो छोड़ के गए हैं, वो दहशतगर्दों के हाथ लग सकता है। और आज ये चीज़ साबित हो गई। आज ये चीज़ साबित हो गई, और जो एयरबेस पर हमला हुआ, उसमें जो असला इस्तेमाल किया गया वो अमरीकी साख का निकला। अब इस असला में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं, आपको बताते हैं कि M16 A4 और M4 AK-74 RPG-7 की जो राइफल्स हैं और जो असला है वो इस्तेमाल किया जाता है, और ये इंतहाई ख़तरनाक असला है जिसे इस्तेमाल किया गया, लेकिन हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों ने इस हमला को नाकाम बनाया। अब अगर हम देखें तो इस हमला के फौरी बाद, जहाँ पर इंडियन मीडिया चिल्ला रहा था, इंडियन मीडिया जो है वो सानिया 9 मई की फुटेज चलाकर और तस्वीरें चलाकर ये साबित करने की कोशिश कर रहा था कि मियाँ वाली एयर बेस पर जो है वो कोई बहुत बड़ा अटैक हुआ है। नो डाउट ये अटैक बहुत बड़ा था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस ने इसको नाकाम बनाया। तो उसको प्रोपेगेंडा जो है वो इंडिया से किया जा रहा था, लेकिन अफ़सोस की बात ये है कि इस हमला के बाद तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया जो विंग है, वहाँ पे ट्रोलिंग शुरू हुई। वहाँ पे जो है वो इदारों के ख़िलाफ़ मनफी प्रोपेगेंडा शुरू किया गया, और इदारों को पे मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए।
مختلف قسم کی چیزیں جو ہے وہ پھیلائیں گی، تصویریں پھیلائیں گی، ویڈیوز جو ہے وہ پھیلائی گئیں، اور حیران کن طور پر جو ہے اس تحریک انصاف کے سوشل میڈیا پر چلنے والی چیزیں جو ہیں انہیں پھیلایا جا رہا تھا، اور کوئی انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں تھا، نہ تحریک انصاف کی قیادت کی طرف سے انہیں جو ہے وہ منع کیا گیا، اور نہ تحریک انصاف کی طرف سے کوئی مذمت سامنے آئی۔ آ، بات یہ ہے کہ کیا تحریک انصاف ثانیہ 9 مئی کو بھول گئی ہے؟ اگر تحریک انصاف نے 8 فروری کا الیکشن لڑنا ہے اور سیاست میں جانا ہے، تو پھر ایسے منفی پروپیگنڈے جو اسٹیٹ مخالف ہوں، جو ملک کے مفاد کے خلاف ہوں، جو ملک کے خلاف جاتے ہوں، ایسے پروپیگنڈا سیل کا حصہ کیوں بنا جا رہا ہے، اور ان نوجوانوں کو کیوں اکسایا جا رہا ہے جو یونیورسٹی گوئنگ اسٹوڈنٹ ہوں گے، جو اپنے روزمرہ کے جو روزگار ہے وہ کما رہے ہوں گے، اپنے روزمرہ کی دکانداری کر رہے ہوں گے، آفس میں کام کر رہے ہوں گے، اور وہ ان جوانوں کو اکسا کر ایسی چیزوں کے جو ہے وہ سامنے لایا جا رہا ہے کہ پھر ایسے منفی پروپیگنڈا جو ہے جو کہ ختم ہونے جا رہے تھے اسے دوبارہ ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن جس طرح ثانیہ 9 مئی کے واقعات کو کاؤنٹر کیا گیا، جس طرح ثانیہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو گرفتار کیا گیا، اور اب بھی ان کے کیسز جو ہے وہ چل رہے ہیں، تو اسی طرح اگر اسٹیٹ مخالف باقی لوگ بھی سامنے آئیں گے تو انہیں بھی ان پہ بھی ایف آئی اے کارروائی کر سکتا ہے، ان پر بھی جو ہے وہ باقی ادارے، پولیس ہو گیا، سیکورٹی فورسز ہوں گی، وہ ظاہری بات ہے ایف آئی اے اور باقی ادارے جو ہے وہ کارروائی کر سکتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک طرف تو دہشت گردی کی حالیہ واقعات ہیں، اور دوسری طرف مسلم لیگ نون کے قائد جو ہے انہوں نے اپنی سیاسی سرگرمیاں شروع کی ہیں، اور سیاسی جو ہے وہ بھونچال ایک قسم کا آیا ہے کہ آج مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری جو ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے تھے، ان کی ملاقات بھی ہونے جا رہی ہے، اور اس کی ابتدا جو ہے وہ ایک ٹیلی فون کال سے ہوئی ہے، جس میں انہوں نے آگے چل کے ملاقات کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ جو سیاسی مشاورت ہے اس پر بھی بات چیت کی گئی ہے، اور جو باقی سیاسی معاملات ہیں ان کو بھی آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا، اور یہی آج پہلے دن نواز شریف نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مشاورت کریں گے، اور تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کے جو ہے وہ آگے چلیں گے، اور سیاسی عمل کو آگے بڑھایا جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد زرداری آصف علی زرداری کی اور نواز شریف کی ٹیلی فونک کال جو ہے وہ ہوتی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں اب جو ہے وہ مل کے اس سیاسی عمل کا حصہ بننے جا رہی ہیں جو 8 فروری کو ہوگا، اور 8 فروری کو پولنگ ڈے جو اس کے لیے مقرر کیے گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے ذرائع بتا رہے ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں جو ہے الیکشن شیڈول کا اعلان بھی ہو جائے گا، اور ساتھ ہی یہ سیاسی عمل، سیاسی کمپین بھی شروع ہو جائے گی۔ اس طرح جو چیزیں آگے بڑھتی جائیں گی، جس طرح کی حالات و واقعات ہوں گے، ہم آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔